میں پڑھ دوں۔ مت سوچ کہ ہر ایک نوکر کی سلطان سمجھ میں۔ آج بندے پڑے ہوئے ہیں، علی کو سوچنے کی کوشش کر رہے ہیں، علی اتنے اختیارات کا مالک ہے، علی کے پاس یہ ہے اختیار، یہ نہیں ہے۔ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ مت سوچ کہ ہر ایک نوکر کی سلطان سمجھ میں آ جائے۔ کیوں؟ ممکن ہی نہیں ہر قاری کے قرآن سمجھ میں آ جائے۔ مجھے پتا ہے بندے کام بولے ہیں صرف اس لیے کہ میں نے یہی مصرع اگر زور لگا کے کہتا تو ہر بندے کا باغو پڑا ہونا تھا۔ میں نے کیونکہ عادی ہو گیا، بندے جوش سے داد دیتے ہیں، لفظوں کی داد کامل دی ہے، لیکن میرا حافظ آباد کا مجمع جتنا پیار دیتا ہے مجھے پتہ ہے۔ مت سوچ کہ ہر ایک نوکر کی سلطان سمجھ میں آ جائے، ممکن ہی نہیں ہر قاری کے قرآن سمجھ میں آ جائے۔ ممبر کی عزت کی قسم، علی تو بڑی دور کی بات ہے، مقداد، ابوذر، کمبر اور عمار بھی جیون بھر شوقت مصروف رہے اس کوشش میں سلمان سمجھ میں آ جائے۔ مل کے وکیل ولایت علی علیہ السلام آپ جی، اذان علی ولی اللہ کے موذن، خطیب بے بدل، خطیب الاسد، فخر ملت جعفریہ، سرمایہ ملت جعفریہ، خطیب ابن خطیب عقدۃ الواعظی، جناب سرکار علامہ مرتضی مہدی صاحب آف لاہور آج کی اس نماز ولایت کا اگلا سجدہ ادا کریں گے۔ مجلس کی روحانیت کے لیے مل کے بآواز بلند تر صلوات، مجلس کی روحانیت کے لیے مل کے بآواز بلند تر صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی بن ابی طالب صلوات اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن یعش عن ذکر الرحمن نقیض لہ شیطانا فہو لہ قرین انہم لا یصدہم عن السبیل۔ صلوات مجلس کی روحانیت کے لیے مل کے بآواز بلند تر صلوات۔ دعا ہوں خالق دو جہاں آپ سب کا اس مقدس ترین بارگاہ میں چلایا، اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول
कबूल फरमाए। बानियान ने, सैयद बरदरान ने, सादात मोमिनीन ने जो इत्तमाम किया, वह तो पहले मोहम्मद वाले मोहम्मद वो अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल फरमाए। इस अशरे कायने अजरे अजीम अता फरमाए। मालिक इनके भाई को औलाद नरीना अता फरमाए, इनके रिस्क में इजाफा फरमाए, इनके बच्चों को नेक और फरमाए। जितने यहाँ तशरीफ फरमा है मालिक तमाम की औलाद को नेक और साले बनाए। किबला साहब और जो बीमार है मालिक बीमार करबला के सदके सेहत कुली अता फरमाए। जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। बुजुर्गों ने दुआ के लिए कहा, इसका भाई बीमार है मालिक, जो ख्वाहिशात हाजात लेके इस जिक्र में आ गए हैं मालिक तमाम की हाजात को पूरा फरमा। मजलिस की रूहानियत के लिए मिल के बाबा से बुलंद तर सलावत। इजाजत है जनाब, नौकरी शुरू की जाए। एक जुमला कह के आज की मजलिस का आगाज करता हूँ, फिर आज नतीजे के तौर पे जो बात सामने आती जाएगी वो आपके गोश गुजार करते जाएंगे। पहला जुमला इसे समझ के दाद देनी है और पहले जुमले पे ही मेरी मजलिस की बुनियाद होती है। आप मुझे 5, 6, 7 साल से जाग रहे हैं और मैं बस एक ही जुमला कह के मजलिस का आगाज करने लगा हूँ। जिसकी आवाज को सुन के, लफ्जों पे गौर फरमाइएगा, जिसकी आवाज को सुन के मेरी तरफ देखेगा तो बात समझ आएगी, दाएं बाएं देखेगा तो बात समझ नहीं आएगी। जिसकी आवाज को सुन के नबियों को यकीन हो जाए कि खुदा बोल रहा है, उस कमाल को अली कहते हैं। आप सलामत रहे, आप सलामत रहे। जिसकी आवाज सुन के नबियों को यकीन हो जाए कि खुदा बोल रहा है, उस कमाल को अली कहते हैं। जो मेराज पे मोहम्मद से तौहीद के लहजे में बात करे, उस कमाल को अली कहते हैं। आप सलामत रहे। मेराज पे लहजा तौहीद का था, अल्लाह तो लहजा रखता नहीं, पता फिर था किसका। लेने के लिए ताकि जिनके ज़हन दाएं बाएं फिरे होते हैं वो मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाए। बस आज क्या हमारी आखिरी नशिस्त है। हमने जितने दिन भी कोशिश की है, कमा हक़ हूँ तो कोई कर नहीं सकता, क्योंकि कमा हक़ हूँ तो वो करे ना जिसे पता हो कि अली क्या है। मुस्तफ़ा कहते या अली तुझे या मैं जानता हूँ या वो जानता है। हमारा काम तो बारिश के कतरे की तरह, एक बूंद की तरह है। हमने आपको बताया कि जिसने भी रहमान के जिक्र से मुंह मोड़ा, हमने एक शैतान उस पे मुकर्रर कर दिया। वो शैतान ने क्या काम किया, उसे जफ्फा डाल दे। इन सारे जफ्फा याद हो गया। कम अज कम हाफिजाबाद में ये तो हो गया ना, बच्चों को भी पता चल गया। वो शैतान उसे पकड़ के कहता है आ अब मिल के हम लोगों को अल्लाह की सबील से रोकते हैं। और फिर मैंने बताया सबील का दुश्मन कौन है, फिर शैतान के काम बताए हैं। सबील से रोकता है, जिक्र से रोकता है, नेमत से रोकता है। नेमत भी अली की विलायत है, जिक्र भी। सलामत रहे। ये 14 है। अल्लाह अज़ल से है। बस शुरू हो गई। अल्लाह अज़ल से है, अब वो अज़ल से खालिक है, वो अज़ल से राज़िक है, वो अज़ल से मुसव्विर है, वो अज़ल से माबूद है, वो अज़ल से मसजूद है। बात इतनी प्यारी करने लगा हूँ, मेरे इमाम फरमाते हैं वो अज़ल से खालिक था, जब हमें बनाया फिर वो माना। वो अज़ल से खालिक था, लेकिन खालिक माना तब गया जब उसने हमें खल्क किया। वो अज़ल से राज़िक था, राज़िक तब माना गया जब हमें रिज़्क़ दिया। बात
आपने गौर नहीं फरमाया। ये हो ही नहीं सकता कि जो अलीयुल वलीयुल्लाह पढ़ता हो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़ता हो, वो ला इलाहा ना पढ़ता हो। लेकिन ये हो सकता है जो ला इलाहा भी पढ़ता हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह भी पढ़ता हो सकता है वो अलीयुल वलीयुल्लाह ना पढ़ता हो। लेकिन जिसने अलीयुल वलीयुल्लाह पढ़ लिया उसने रसूलुल्लाह भी पढ़ा है, उसने ला इलाहा भी पढ़ा। थोड़ा सा या क्या कॉन्फिडेंस बच्चे अब सलामत रहे। अब अज़ल से खालिक था, थोड़ा सा आपने तवज्जो करनी है, बात को बड़े अच्छे तरीके से आगे लेके जाएंगे। वो अज़ल से खालिक था, जब हमें खल्क किया वो खालिक कहलाया, लेकिन हमें खल्क करके हिजाब वहदत में ज़लज़ला ला के कहता है मैंने तुम्हें खल्क करके अपनी तख्लीक मुकम्मल कर दी, आगे जिसे बनाना है अब तुमने बनाना है। नहीं, इन्हें आगे करके कहा, इसलिए तो अल्लाह ने शैतान से कहा था तूने उसे सजदा नहीं किया जिसे मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया। खालिक वही है, इनका खालिक भी वही है, लेकिन अल्लाह कुरान में कहता हुआ अहसनुल खालिकीन, वो खालिकीन में से अहसन है, वो खैरुर राज़िकीन है। मालूम हो गया रिस्क देने वाले और भी हैं। कल जब उसने हमें रिस्क दिया वो राज़िक कहलाया, हमें रिस्क दे के कहता है अब जो तुम्हारे दरवाजे से रिस्क लेगा वो इस काबिल हो जाएगा आलमीन में बांटता फिरे। थोड़ा सा बेदार होके मेरे साथ बोलना, अगर मैं यहाँ किबला आपके इस मस्जिद इमाम बारगाह में कहूँ ना कि जनाब अली रिस्क देते हैं तो मौलवी साहब पूरा जुमा मेरे दिलाने देने कि भाई ये मौलवी क्या गया, रिस्क अली देता है, रिस्क अली देता है, रिस्क अली देता है। जाके मौलाना साहब से पूछो तो सही रिस्क अल्लाह का फरिश्ता कौन सा बांटता है? कहेगा मीकाईल। का मीकाईल को किसने इख्तियार दिया? का ये मोहम्मद का पसीना है। अल्लाह ने कहा तूने कायनात में रिस्क बांटना, तो मौलवी दिमाग खराब हो गया। जो आलमीन में रिस्क बांटता है पहले अली के नाम से मांगना है। अल्लाह अकबर, पहले अली के नाम से मांगता है, नहीं तो पढ़ सूरता है वो युतिमून ताम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। आप सलामत रहे, कुरान कह रहा है, मिल के बोलो, मिल के फरिश्ते आए सन और रोटी लेनी आए सन ना, जनाब इब्राहिम का मेहमान बन के उन्होंने बता दिया हमें भूख नहीं लगती, फरिश्तों को भूख नहीं लगती। फरिश्ता रिस्क दे तो मौलवी के पेट में मरोड़ नहीं उठता। मैं कहूँ अली रिस्क देता पेट में मरोड़ उठता क्या? फरिश्ते बने मोहम्मद के पसीने से, अली पसीना नहीं मोहम्मद का खून है। अली अफजल है। थोड़ा सा तो बेदार हो जाओ, थोड़ा सा और बेदार होना पड़ेगा। मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन मैं जुमला कह दूं, फरिश्ते रिस्क ले ले, जो इनके डर से ले ले वो इस काबिल होता है आलमीन में बांटता फिरे। मैं जो तुहाडे कोल पढ़ी मजलिस तो समझ दिती नहीं यार, मैं की करांगा? शुक्रिया ही करांगा ना। अल्लाह करे आपको बात अच्छी लगे, जिसे ये अच्छी नहीं लगती उसे डॉक्टर साहब अली साहब उसे मेरा अशरा अच्छा लगा ही नहीं। 3 दिन फरिश्ते अल्लाह के फरिश्ते बांटे नाराज नहीं होते।
اگر ہم گئے علی کے در سے لے کے بانٹتے ہیں تو بندے ناراض ہو جاتے ہیں، ہم غالی ہیں، ہم مشرک ہیں. نہیں، ان کا مالک وہ ہے، ان کا رازق وہ ہے. کیوں؟ وہ خیر الرازقین ہے. 3 دن ابھی آپ نے لطف لینا، میں آج نتیجہ کیسا دے کے جاؤں گا. 3 دن روٹیاں لیتے رہے. اللہ جانے بے نیازوں کی بے نیاز کنیز روٹی جب دیتی نا، اللہ کا فرشتہ اس کا شکریہ ادا کرتا. قد شکر تو لکو، قد شکر تو لکو. جیڑا جملے تے نہ بولیا شیعہ نے، تیسرے دن جب شکریہ ادا کیا نا، بے نیازوں کی بے نیاز کنیز کہتی ہے جا کام کر، تجھے روٹیاں دیتے ہیں، تو روز شکریہ کرتا، تیرے شکریہ کی ضرورت نہیں. آیت اللہ نے بھیج کا انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، کہ تیرے شکریہ کی ضرورت نہیں، روٹیاں ہم نے وجہ اللہ کو صدقہ میں دی. اب یہ دھون وجہ اللہ کا ہونا ہے، اور جس علی کا صدقہ فرشتے لے جائیں. آپ سلامت رہے. لے کے گئے کہ نہیں صدقہ؟ اب وہ ازل سے رازق تھا. جو دل سے بولے گا وہ من کی مراد پائے گا. علی ولی اللہ لارا. شاباش. واہ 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 واہ. آپ کی زندگی سے جو علی کو سلام کرتے ہیں، واہ واہ، مگر غیروں کا بھی احترام کرتے ہیں. واہ واہ. روز حشر اکیلے جائیں گے جہنم میں، جو علی کا کھا کر حرام کرتے ہیں. واہ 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 واہ. دو جملے. واہ واہ. بیان کرنا علی کے دشمن کئی دیوانوں میں ڈھل رہے ہیں. محفوظ حیدر کی آگ ایسی جہاں مکسر ہے جل رہے ہیں. اپنے علی کا کھا کے علی کو بھونکنا ہے وہ نبی تیری فطرت، ورنہ تیرے جیسے کروڑ کتے علی کے ٹکروں میں. انہی کے ذریعے اللہ نے عالمین کو رزق بانٹا ہے. وہ اصل سے رزاق تھا، جب 14 کو رزق دیا پھر رزاق مانا گیا. اللہ اصل سے مصور ہے، جب 14 تصویریں بنائی. یار ہمارا پہلا بھی محمد، سارے محمد ہے نا، سارے ایک جیسے ہیں. مصور بنا ہی تب جب ہمیں بنایا، بنا کے کہا اب باقی تم بناؤ. اس لیے تو علی خطبوں میں کہتے نظر آگے انا مصور فی الارحام، ماؤں کے شکموں میں بچوں کی تصویریں بنانے والا علی. یا تو نہج البلاغہ سے خطبے نکال، ورنہ ماننا پڑے. ازل سے معبود ہے. اس میں کوئی شرک والی بات نہیں، یہی توحید ہے. اللہ ازل سے معبود ہے. جب ہم نے اس کی عبادت کی پھر وہ معبود ہوا. نہیں، جس کی عبادتوں سے وہ معبود ہو، باقی عالمین طریقہ عبادت ان سے سیکھے گا. دیکھیں اللہ نے آکے یہ طریقہ عبادت نہیں سکھایا. بے شک بے شک بے شک لا رہا ہے. وہ عبادت ہے. یہی تو میں سمجھا رہا ہوں. جن کے ذریعے وہ معبود کہلایا ہے، ان کے عمل کا نام عبادت ہے. میں مثال دیتا ہوں. جب نور مصطفیٰ سے فرشتے خلق ہوئے مصطفیٰ کے پسینے سے، جیسے جیسے پسینہ کرتا گیا فرشتے اٹھتے گئے. فرشتوں نے دیکھا سامنے ایک نور ہے، وہ سمجھے ہمارا خدا ہے. علی نے سر سجدے میں رکھا. سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ. انہوں نے کہا بھی جو سجدہ کر رہا ہے وہ میرا خدا نے. امام کہتے ہیں جس نے علی کو سجدے میں دیکھا ساری زندگی سجدے میں رہے گا. جس نے علی کو رکوع میں دیکھا وہ ساری زندگی رکوع میں رہے گا. اور جس نے قیام میں دیکھا وہ قیامت تک قیام میں رہے گا. اور جس علی کو دیکھ کر فرشتوں
जितने मेरे सामने औलाद आदम बैठे हो, तुम समेत जनाब आदम समेत हर बंदे पे एहसान अली है। क्योंकि जिस वक्त अली ने सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही कहा, उस वक्त आदम को भी शक हो रहा था कि यही मेरे खुदा है। अल्लाह अकबर। जब अली ने कहा सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही, उस वक्त आदम को यकीन हुआ अगर ये खुदा होते हमद न पढ़ते, इसलिए तो अल्लाह ने कहा अब कायनात मुझे सजदा करेगी, मैं तुम पे वाजिब करूंगा, लेकिन मुतकब्बिर तब होगा जब अली सर सजदे में रख के कहेगा सुबहान रब्बियल आला। जिसका सजदा अल्लाह को मुतकब्बिर करे, तू अपने सजदों में उसी अली को निकाल रहा है। नहीं फरमाते, ये मरकज़े इबादत है। ये कायनात आलम में जितना भी इबादत का तरीका मौजूद है, जिसने मोहम्मद और आले मोहम्मद को जिस रंग में इबादत करते देखा, वो वैसे ही कर रहा है। हमें कहते थे शिया सहाबा को नहीं मानते, मैं आपको अल्लाह की नमाज में सहाबा का फॉलोअर होना दिखाता हूँ। पुत्र तार ना हिलाई, कल बड़ी कीमती करने लगो। सबसे हमारा शियों का अकीदा, वो वहदहुल्ला शरीक था, है, रहेगा। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, पहले अल्लाह फिर रसूल फिर अहले बैत फिर सहाबा। गलत तो नहीं कह रहा जी, अकीदा है ना, पहले अल्लाह फिर रसूल फिर अहले बैत फिर सहाबा। अल्लाह करे तुम्हें बात समझ आए, इबादत थी अल्लाह की, सजदे में था रसूल, पुश्त पे था हुसैन, पीछे थे सहाबा। कौन नहीं फरमा रहे हाय हाय, और जो मैं जुमला कहने लगा, जो रसूल के पीछे हो वो रज़ी अल्लाह होता है, जो पुश्त पे हो अलैहि सलाम। इस जुमले में बोलना चाहिए था, मैंने तरतीब ठीक बताई है, जरा तरतीब गलत तो नहीं। वैसे तरतीब मेरी ठीक है ना? माशाअल्लाह। इबादत अल्लाह की थी, सजदे में रसूल, पुश्त पे हुसैन, अहले बैत, पीछे कौन थे? सहाबा। तो फिर जुमला कहूँ, जो रसूल के पीछे हो वो रसूल से प्यार करता है, जो रसूल की पुश्त पे हो उसे खुदा प्यार करता है। अब देखना, मैं बिल्कुल अपना कीदा बता रहे, ऐसे ही होना चाहिए ना कीदा। इधर लड़ाई झगड़ा तो नहीं, शिया सुन्नी सारे इकट्ठे राजी बैठे हो ना। साहबा पीछे सब, हुसैन पुश्त पे, रसूल सजदे में, अल्लाह की इबादत। इबादत हो गई लंबी, अल्लाह की इबादत हो गई लंबी। अल्लाह ने कहा मुस्तफा सर नहीं उठाना, मुस्तफा इंतजार में है वही के, कि वही आए, वही इंतजार में है हुसैन उतरे। नहीं इंतजार तो छोटा। अच्छा पीछे पीछे वाले बंदों ने जो चौथे नंबर थे सर, उन्होंने सिर चाचा के देखा ना, क्या नजर आया? हुसैन। हुसैन। अल्लाह भी चाहता था कि सारे आज अपने सजदों में हुसैन को लाए, बार बार 1 2 3 फुला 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 ना नहीं लेना, फुला फुला ने 10 फुला ने सर उठाया। आपकी जिंदगी हो, हुसैन नजर आया। यही तो मोहम्मद ने हमें दर्श दिया है, अगर मेरी पोस्ट पे हुसैन आए, मेरी नमाज हो जाती है, तेरी बातिल कैसे हो जाएगी?
अल्लाह हुसैन बेशक ऐसे ही अब सलामत रहे, अब सलामत रहे। जो गौर फरमा रहे कि नहीं यार, जिसका सजदा तौहीद की बका बन जाए उसका माल तो हुसैन कहते हैं। अल्लाह अकबर। जिसका एक सजदा उसे फतवा दे, उसकी तौहीद बच गई, उसका सारा कुछ बच गया। किसकी वजह से? हुसैन के सजदे की वजह से। तो फिर मानो ना नफ्स मुतमइन्ना कितना बुलंद मकाम पे हुसैन ने सजदा किया। तसव्वुर था हुसैन का, अगर मोहम्मद की नमाज में तसव्वुर हो हुसैन का, उसकी होती है। हमें क्या तकलीफ है कि हम नाम अली से कहीं की बातिल हो जाती है। भाई जो पढ़ता है पढ़े, लेकिन जो ये न कहे कि जो नाम लेगा वो बातिल हो जाएगी। अगर नाम अली से नमाज बातिल होती है तो फिर दीन भी बातिल हो जाता है, क्योंकि दीन भी तो नाम अली पे मुकम्मल हुआ है। दीन भी अल्लाह ने कुरान में, देखो अल्लाह ने वली तीन बताए, तीन वली अल्लाह रसूल अली। हर वली के लिए कुंतो का लफ्ज इस्तेमाल हुआ। अच्छी बात करने लगा। हर वली के लिए कुंतो का लफ्ज इस्तेमाल हुआ। अल्लाह वली कुंतो कंज़न मखफियन फ़अहबब्तु अन उरफ़ा। वो वली कहता मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। अब जो उसकी पहचान करवाएगा वो उसकी मशीयत होगा। ये आपने गौर नहीं फरमाया। मैंने मौला का फरमान पढ़ा, इज़ा शाअ शेना, इज़ा शेना शाअ। जब वो जाता है हम जाते हैं, जब हम जाते हैं वो जाता है। कुरान ने मसला ही हल कर दिया, फमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह। आले मोहम्मद तुम चाहते ही वही हो जो अल्लाह चाहता। एक कुन तो आया उस वली के लिए, दूसरा वली रसूल कुन तो नबीयुम व आदमु बैनल माए, तीसरा वली अली मन कुन तो मौला। अब आपने गौर नहीं फरमाया, उस कुंतो ने अपनी पहचान के लिए कहा, मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अपने तारुफ के लिए कहा कि मैं उस वक्त नबी था जब तुम्हारा बाप अभी पानी और मट्टी के दरमियान था। लेकिन जो तीसरा वली है उसके बारे में मोहम्मद ने अपनी नबूवत को भी सामने रख के कहा, मन कुंतो मौला हो बहाज़ा अली मौला। और मैंने तौहीद का तारुफ कराया। याद रखो, अब मैं जिसका मौला, अली उसका मौला है। तौहीद का तारुफ किसने कराया? तौहीद किसने बताई है? अल्लाह किसने बताया? मोहम्मद ने बताया। उसी मोहम्मद ने कहा मेरा कुन तो मुकम्मल हो रहा है अली पे, अब हलाली हरामी की पहचान होगा ही अली। बंदे इस जुमले आज आखिरी मजले से नारियान और ढिले हो गए, खैर हो गए, तो हम एक हदीस सुना है। हदीस सुन के तेरी जिंदगी में सुन मोहल्ले का नारा लग गया ना, देखना आपने किताब कुर्सी पे बैठे, आपने देखना किसी का हाथ नीचे तो नहीं रह गया। मुंतकिब कौन है? मौला कायम सरकार मेरे छठे इमाम फरमाते मेरा बेटा कायम वो मुंतकिब है जो अपने बड़ों से भी, अपने बड़ों को भी उनका हक दिलवाएगा। मेरा बेटा कायम वो मुंतकिब है जो अपने बड़ों को उनका हक दिलवाएगा। मेरे इमाम कहते मुफद्दल जब ज़हूर कायम होगा सबसे पहले जनाब सैयदा कहेंगी कायम बेटा मुझे मेरा हक चाहिए, मुस्तफ़ा कहेंगे मुझे मेरा हक चाहिए, अली कहेंगे मुझे मेरा हक चाहिए। यहाँ से शुरू होकर हैबतुल्लाह इमाम हसन अस्करी तक सारे कहेंगे कायम बेटा हमें हमारा
مل گئے اچھا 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 دین میرے مولا کا فرمان میرے بھائی پوچھ رہے ہیں السلام علیکم یا دین اللہ، اے اللہ کے دین میرا سلام. تو میں نے بتایا دین کہتے ہی علی کو ہے، دین ہے ہی علی. تو میرے مولا سے بھی پوچھا گیا دین کیا ہے؟ کہا دین میرے دادے علی کی ولایت کا نام ہے. دین مکمل ہوا علی کی ولایت سے. علی کی ولایت نہ ہو اللہ دین کو اسلام ہی نہیں مانتا. بس آپ سلامت رہے. تھوڑی سی بات دین مکمل چل تیری گالی مکانے میں اتھے ہی دفڑ مکانے. دین مکمل ہے جی بے شک. آپ سلامت رہے. غدیر تے کچھ ہویا سی کی ہویا سی دین مکمل ہویا سی. آپ سلامت رہے. اور شیخ صاحب پیچھے بولے رہے جی رسول کا دین مکمل ہوا. میں آیت پڑھنے دیکھ لینے رسول دا ہویا کسی اور دا ہویا. اللہ 1,24,000 سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے الیوم اکملت لکم دینکم. آج میں نے علی کی ولایت سے تمہارا دین مکمل کر دیا. لکم وہ ہے جو سامنے بیٹھے ہیں، وہ جو غدیر میں مکمل ہوا اللہ کا دین تھا. دیکھیں جتنی شریعتیں چلی ہیں وہ اپنے اپنے دور میں حق تھی، اور جو ان کے فالوور تھے وہ اپنے اپنے دور میں حق پر تھے. جو اپنے دور کی حجت کی شریعت سے ہٹا وہ بے دین ہو گیا ہے. اب دینوں کے اوپر حق دین ہے اسلام. لیکن سرکار محمد مصطفیٰ کا دین غدیر پہ جو مکمل ہوا وہ تمہارا دین تھا، اللہ کا دین نہیں تھا. تھوڑا سا جان گا قبلہ وہ جو غدیر پہ مکمل ہوا. اگر لکم شیخ صاحب کی بات بھی مانی جائے لکم سے مراد اگر خطاب مصطفیٰ سے ہے تو مصطفیٰ کا دین، اگر سوالات سے ہے تو سوالات کا دین. اللہ کا دین پھر بھی نہیں بنتا. اللہ کا دین کب مکمل ہوگا؟ قرآن تو پتہ اللہ کا دین کب مکمل ہوگا. میں نے آیت پڑھنی ہے تم نے میرے سے پہلے پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح فأرأيت الناس يدخلون فی. آیت سمجھ آئی کہ جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہو جائیں گے. یار تھوڑا سا بیدار ہو جائے میں ختم کرنے لگا. کہ جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہو جائیں گے ارأیت الناس یدخلون فی دین اللہ، پھر تم لوگ دیکھو گے لوگ فوج در فوج فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہوتے ہیں. یہ سب اللہ کا دین تب مکمل ہوگا جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہوں گے. یہ نصر اللہ کون ہے؟ یہ فتح اللہ کون ہے؟ ظرف چھوٹا ہو تو بے شیطان نہ دینا. میرے مولا سے پوچھا گیا نصر اللہ کون ہے؟ فتح اللہ کون؟ میرے امام کہتا نصر اللہ میرا دادا علی ہے، فتح اللہ میرا بیٹا قائم ہے. اللہ کہنا یہ جا رہا ہے جب علی اور قائم اکٹھے ہو جائیں گے پھر جو دین ہوگا وہ دین اللہ ہوگا. پھر لوگ فوج در فوج کس کے دین میں داخل ہوں گے؟ بس آخری جملہ فضائل کا سمیٹنے لگاؤں لیکن بات کرو بتاؤ یہ اکٹھے کب ہوں گے؟ کب قائم آئیں گے؟ آئیے کب کہنا حرام ہے، کب نہیں کہہ سکتے. جب قائم آئیں گے. قائم کا آنا اس امر کی دلیل ہے کہ علی بھی انتظار میں ہے. یار آپ انتظار میں بیٹھے ہو کہ نہیں؟
ہمارے مولوی صاحب کہتے ہیں جی محمد والے محمد کو اللہ کی صفات میں شریک کر کے چلا جاتا ہے 10 دن. محمد والے محمد سے بڑی دور دی گل جے قبلہ سمیت آپ سب سمیت سب کو اللہ نے اپنی صفت میں شریک کر رکھا ہے. تم لوگ بھی اللہ کی صفت میں شریک ہو, نہیں تو قرآن پر فانتظروا انی معکم من المنتظرین, اللہ کہتا ہے انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. اب علی بھی انتظار میں ہے, محمد بھی انتظار میں ہے کہ قائم آئے اللہ کا دین مکمل. یہ سارے انتظار میں ہیں, ہم بھی انتظار میں ہیں. بے شک انتظار عبادت ہے نا, اللہ بھی انتظار کر رہا ہے. آیت ہے قرآن کی, تم بھی انتظار کرو, میں اللہ ہو کے انتظار کر رہا ہوں. اللہ تو قادر ہے, وہ جب چاہے جس کو چاہے جہاں چاہے جو چاہے کر سکتا ہے, لیکن اس نے دین کو غالب کرنے کے لیے باقی ادیان پہ جس محمد کا انتخاب کیا ہے وہ بنا کے اس کا منتظر ہے کہ وہ آئے. ہم بھی منتظر ہیں. آخری جملہ فضائل کا سمیٹنے لگا ہوں, لیکن یاد رکھنا جملہ میرا جان سے زیادہ قیمتی ہے. مولا کب آئیں گے؟ کہا جب میرا بیٹا قائم آئے گا. کہ مولا آپ کا بیٹا قائم آئے گا کہاں سے؟ وہ آپ کو پتہ ہے کعبے کی چھت سے اتریں گے, ساری باتیں آپ کو آتی ہے. قیام کہاں سے کریں گے؟ کہا نجف سے. علی نجف سے اپنی فوج لے کے نکلیں گے. اللہ اکبر. علی مولا کا اٹھنا, مولا غازی کا اٹھنا, مولا حسین کا اٹھنا, مولا حسن کا اٹھنا. مجھ سے پہلے قبلہ آپ کو بتا رہے تھے کہ یہ میدانات خالی ہوں گے کیسے. میرے امام کہتے میں دیکھ رہا ہوں کہ میرا بیٹا قائم قیام کے لیے نجف سے نکلا ہے. دنیا میں جتنی طاغوتی طاقتیں, آخری جملہ کی بدال کا, جتنی طاغوتی طاقتیں ہیں وہ میرے بیٹے قائم کے لشکر پہ حملہ کریں گی. میرے مولا سے پوچھا تھا, مولا باقر سے جاؤ پھر مولا طاغوت کسے کہتے ہیں؟ آدمی تیرا دکھ ہوگا. میرے امام کہتے ہیں ہر وہ بندہ طاغوت ہے جو منکر ولایت ہے. ہر وہ بندہ طاغوت ہے جو منکر ولایت ہے. جلدی ختم کریں. کہا میں دیکھ رہا ہوں میرا بیٹا قائم قیام کرنے نکلا, طاغوتی طاقتوں نے حملہ کیا. جتنے طاغوت ہوں گے, جو بھی منکر ولایت علی ہوگا, اپنے پرائے دشمن, توحید کے دشمن سارے حملہ کریں گے مولا قائم پہ. مولا قائم کی جگہ پڑھ کے دیکھ لو جو میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے بتائی, تمہیں پتہ چلے گا کتنا شدید حملہ ہوگا قائم پہ. کہ لشکر قائم قدم پیچھے کرے گا. جب قدم پیچھے کرے گا نا, شیطان نعرہ لگا کے کہے گا جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو, فتح ہماری ہے. میرے امام کہتے ہیں مفضل ادھر شیطان نعرہ لگائے گا, ادھر زمین نجف میں زلزلہ آ جائے گا. علی مولا سر جھاڑ کے اٹھ کے کہیں گے قائم بیٹا تسلی رکھ, تیرا سپاہی جو آ رہا ہے. علی عین اللہ, وجہ اللہ, لسان اللہ, جنب اللہ, اتنی صفات کا مظہر علی, قائم کا سپاہی. میں نے کیا جملے گے؟ جب وہ آئیں گے تو زیارت ہوگی. جب وہ آئیں گے تو زیارت ہوگی. قبر سے اٹھ کر آنے کی بھی اجازت ہوگی. عیسیٰ بھی ہوں گے مگر مہدی پر آئیں گے نماز. دو قدم آگے نبوت سے امامت ظہور کی علامات میں سے یہ بھی ہے, ساری زندگی امامت نبوت کے تابع رہی ہے. ظہور قائم کے بعد الٹ ہو جائے گا, نبوت امامت کے تابع ہو. 4 نبی میرے مولا قائم کے وزیر بنیں گے. یہ باتیں آپ کو آتی ہیں, میں نے 3 سال پہلے آپ کو بتا دی تھی. کہا جب دوسرا حملہ ہوگا تیاری کر لو. آخری جملہ کی فضائل کا, اچھا لگے تو بولنا ضرور ہے. میرے امام کہتے ہیں دوسرا حملہ ہوگا لشکر قائم پہ, دیوار ذوالقرنین پھٹے
याजूज माजूज निकल के सबसे सख्त जंग ये होगी जब याजूज माजूज निकलेंगे। इसके बारे में उलमा ने बताया ये बड़े ही को जालिम होंगे, सरकार कायम के लश्कर पे हमला करेंगे, इतना शदीद हमला होगा। लश्कर कायम कदम पीछे करते करते फुरात के पानियों तक जब उनके कदम पहुंचेंगे ना, उस वक्त शैतान नारा लगा के कहेगा जिसे अदम या पास से मांगना था वो मांग ले, बहुत बड़ी बात करने लगा हो। कहा जब शैतान नारा लगाएगा जल्दी करो, कायम के लश्कर पे हमला करो, फतह हमारी है। इधर शैतान नारा लगाएगा, इधर जमीन करबला में जलजला जाएगा। हजरत अब्बास अलमदार उठ के कहेंगे कायम बेटा तसल्ली रख, तेरा सिपा सालार अली सिपाही होंगे। मौला गाजी सिपा सालार होंगे। आप पता चला करबला में अब्बास लड़े क्यों नहीं है। शबे अशूर इंशाल्लाह आज रात को 12 बजे भी मैं आपके पास पढ़ूंगा, लेकिन चलो तुमने कह ही दिया है तो मैं एक जुमला कहता जाऊं। शबे अशूर हुसैन पे बड़ी मुश्किल हो गई थी। उस वक्त मुश्किल हुई जब शबे आशूर अली अकबर के खैमे में आए ना, मौला हुसैन क्या मंजर देखा, माँ चिराग लेके अकबर का चेहरा देख रही थी और रो रो के कह रही थी अकबर तेरा शबीह रसूल चेहरा करबला की खाक में मिल जाएगा, कल मेरा मोहम्मद भी चला जाएगा, मेरा हुसैन भी चला जाएगा। अज़ादारों, इमाम मज़लूम ने जब ये बातें सुनी ना, खैमे के दर पे बड़ी देर हुसैन रोए हैं, क्योंकि वक्त का इमाम है, मजहर तौहीद है, नुमाइंदा तौहीद है। रोते हुए टीला करबला पे आए, मैं दुआ मांगने लगा हूँ। मौला अली अकबर का हुसैन के यूसुफ का जनाजा उठना, आज कोई खाली हाथ न जाए। मौला जो जो मांगने आया यूसुफ करबला के सदके, जो बेटा लेने आया उसे बेटा दे के भेजना, आज खाली ना भेजना। अज़ादारों, हुसैन टीले पे आके अपनी कुर्सी पे नहीं बैठे, जमीन पे रेत पे बैठ के कहते हैं अब्बास जी आका जरा मेरे अकबर को बुलाओ। जुनून आ गया है का मेरे हाय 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 हुसैन का मोहम्मद ये सबसे प्यारा है। अल्लाह जाने जिसके हुस्न की खैरात से यूसुफ यूसुफ हुआ, हुसैन ने कैसे राह खुदा में भेजा है। मौला तुम्हारी हाय कबूल करे। आए ना मौला अली अकबर का बाबा क्यों बुलाया, हुसैन रो के कहते हैं अकबर करबला की आखिरी आजान को, करबला में नमाज हुई है, अकबर की आजान के बाद कोई आजान नहीं हुई। अब जो रोने आया ना, जिसे रोना नहीं भी आता ना, वो हाय जरूर करेगा। अज़ादारों, गुलदस्ता आज़ान पे आए ना अली अकबर, आजान देने का अभी इरादा किया ना, अल्लाह जाने क्या याद आया। हवा से मुखातिब होके कहते हवा मैं उलिल अम्र हुसैन गरीब का बेटा हूँ। हवा में तलातुम आया, उलिल अम्र के बेटे हो तुम कर क्या कहना चाहता है। अली अकबर रो के कहते हैं हवा